मूवी के स्टार्ट में हमें एक कपल दिखाया जाता है जो कि एक बेबी चाहते थे, इसलिए वो दोनों काफी एक्साइटेड थे। सीन चेंज होता है और हमें कुछ मंथ बाद का टाइम दिखाया जाता है। यहाँ वो वाइफ जिसका नाम मेडेलाइन था, वो अब प्रेग्नेंट है और बेबी आने में कुछ ही दिन बाकी थे। यहाँ हमें इन लोगों के बारे में बहुत कुछ पता चलता है कि मेडेलाइन फर्टिलिटी के लिए कुछ मेडिसिन लेती थी क्योंकि इसे प्रेगनेंसी में कुछ मुश्किल आ रही थी। यहाँ ये भी पता चलता है कि इसकी मदर इन लॉ का बिहेवियर इसके साथ ठीक नहीं था। ऐसा इसलिए था क्योंकि वो चाहती थी कि मेडेलाइन मेरे कंट्रोल में रहे, लेकिन मेडेलाइन ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहती थी। वो इससे बहुत नफरत करती थी और कहती थी जिस डॉक्टर से मैं मिलवा रही हूँ तुम लोग उससे मिलो। लेकिन मेडेलाइन को वो डॉक्टर बिल्कुल पसंद नहीं आया क्योंकि वो उसको कंफर्टेबल नहीं कर रहे थे और वो उसको सीरियस भी नहीं लग रहे थे। तो वो दोनों ये डिसाइड करते हैं कि हम इस चीज के लिए हॉस्पिटल में नहीं जाएंगे बल्कि किसी मिडवाइफ यानी किसी दाई से कांटेक्ट कर लेंगे। वहाँ मिडवाइफ को भी हेल्थ प्रोफेशनल समझा जाता था, लेकिन प्रेग्नेंट लेडी की केयर करने के लिए इन्हें रखा गया था। लेकिन वो प्रोफेशनल डॉक्टर नहीं होती, जिस पर मेडेलाइन की मदर इन लॉ बिल्कुल भी अच्छा नहीं समझती। वो इससे कहती है कि सीरियस सिचुएशन में तुम्हें हॉस्पिटल ले जाना चाहिए, लेकिन फिर भी वो एक मिडवाइफ को हायर कर लेती है। उसका हस्बैंड भी इससे कहता है कि थोड़ा सोच लो, लेकिन मिडवाइफ इसे समझा देती है कि कुछ नहीं होता। वो मिडवाइफ भी इनसे कहती है कि आप परेशान नहीं हो, इस काम में मैं बहुत प्रोफेशनल हूँ और आप लोगों को कोई मसला नहीं होगा और बेबी ठीक से आ जाएगा। उनके घर एक बिल्ली यानी कैट भी थी, लेकिन वो चूहों का बहुत शिकार करती थी। ये बात उनको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी क्योंकि वो इसे अच्छा खाना तो ऑलरेडी देते थे। एक दिन डिनर के बाद मेडेलाइन को अचानक चेस्ट पेन होने लगता है। उसका हस्बैंड परेशान हो जाता है और इसे हॉस्पिटल लेकर आता है। वहाँ जो डॉक्टर इन्हें डील करता है वो इनकी मदर इन लॉ का जानने वाला होता है और वो मेडेलाइन को बिल्कुल ठीक नहीं लगता और वो उसके हस्बैंड को भी बिल्कुल ठीक नहीं लगता। वो दोनों अपना ट्रीटमेंट यानी इलाज करवाने से इसे मना करते हैं, लेकिन वो नहीं सुनता। यहाँ पर इसका हस्बैंड मिडवाइफ को कॉल करता है। यहाँ पर हमें ये भी पता चलता है कि मेडेलाइन से उसकी मदर इन लॉ इतनी नफरत करती थी कि वो उसको मरवा भी सकती थी। मेडेलाइन को इस बात का कुछ अंदाजा तो था ही, इसलिए वो इससे दूर रहती थी। खैर, इसके हस्बैंड की कॉल के बाद हॉस्पिटल में वो मिडवाइफ आती है और डॉक्टर से कहती है कि ये मेरी पेशेंट है, तो काइंडली कोई भी इसका इलाज ना करे। रात को मेडेलाइन और इसका हस्बैंड घर वापस जा रहे होते हैं और जब वो ड्राइव कर रहे होते हैं तो अचानक से उनका अनलकीली एक्सीडेंट हो जाता है। यहाँ पर यह बात बहुत ज़्यादा शॉकिंग थी कि मेडेलाइन के हस्बैंड की उसी वक्त डेथ हो जाती है। यहाँ पर मेडेलाइन का भी काफ़ी ज़्यादा ब्लड लॉस हो जाता है और काफ़ी जख्मी हो जाती है। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि ये सब कुछ कैसे हो सकता है। वो मदद मांगने के लिए उसी मिडवाइफ को कॉल करती है जो इसे डील कर रही थी। वो इसे अपने घर ले आती है और यहाँ पर यह दिखाया जाता है कि वो इसका प्रॉपर इलाज नहीं कर पा रही होती। यहाँ पर इसे हॉस्पिटल लेकर जाना जरूरी हो गया था क्योंकि उसकी हालत खराब हो रही थी। लेकिन क्या किया जाता क्योंकि मेडेलाइन खुद ही तो हॉस्पिटल नहीं जाना चाहती थी। वो मिडवाइफ जिसे सारी नॉलेज थी, तो इसे ये पता चल चुका था कि इस एक्सीडेंट में मेडेलाइन का बेबी भी मर चुका है। लेकिन मेडेलाइन को इस बात का नहीं पता था। वो इस डेड बेबी के साथ ही जिंदगी गुजार रही थी। लेकिन वो मिडवाइफ मेडेलाइन से ये बात छुपाती है। पहले भी बहुत टाइम बाद इसे ये खुशी मिली थी और अब तो इसने हस्बैंड को भी खो दिया था। अब बेबी आने में कुछ ही दिन बाकी थे। मेडेलाइन चाहती थी कि वो अपने बेबी को अपनी आंखों से देखे। सीन चेंज होता है और हमें दिखाया जाता है कि बेबी बहुत मुश्किलों से आता है और मेडेलाइन को काफी पेन होती है। बेबी तो ऑलरेडी डेड था। मिडवाइफ ये देखकर रोने लग जाती है और मेडेलाइन अपने बेबी को अपनी गोद में उठाती है और इसे बार बार कहती है प्लीज वापस आ जाओ। और यहाँ पर एक मिरेकल हो जाता है। बेबी जिंदा हो जाता है, जो कि बिल्कुल इम्पॉसिबल था, जिस पर मिडवाइफ काफी ज्यादा हैरान हो जाती है। मेडेलाइन अपने बेबी को देखकर मुस्कुराती है और इस बच्ची का नाम ग्रेस रखती है। वो मिडवाइफ तो जानती थी कि बेबी तो काफी दिन से डेड था, तो उसको ये सब कुछ ठीक नहीं लग रहा था। इसलिए वो खुद मेडेलाइन से कहती है कि तुम्हें हॉस्पिटल जाना चाहिए, अपना और बेबी का टेस्ट करवाना चाहिए। मेडेलाइन नहीं मानती और ना ही अपनी मदर इन लॉ से कोई हेल्प मांगती है। अब कहानी कुछ महीने आगे की दिखाई जाती है, जहाँ मेडेलाइन अपने घर में रहती है और ग्रेस को पाल रही थी। दूसरी तरफ इसकी मदर इन लॉ यानी इसके हस्बैंड की मदर दिखाई जाती है, जो कि अपने बेटे को खोने के बाद काफी ज्यादा अपसेट थी और दुखी भी थी। इनके दिल में मेडेलाइन के लिए नफरत और भी बढ़ गई थी। वो काफी ज्यादा वेयर्ड थी। वो अपने बेटे को खोने के बाद मेंटली तौर पर काफी ज्यादा अपसेट हो गई थी, इसलिए वो भी अब बच्चे को पालना चाहती थी और ऑब्वियसली वो यही चाहती थी कि वो अपनी ग्रैंड डॉटर को अपने पास ले आए। इसके दिमाग पर गहरा असर हो गया था। वो अपनी ग्रैंड डॉटर को पाने के लिए बहुत ट्राई करती है। दूसरी तरफ मेडेलाइन दिखाई जाती है, जो काफी ज्यादा मेंटली तौर पर वीक हो गई थी। दूसरे सीन में हम देखते हैं कि वो ग्रेस की हेयर ब्रश कर रही होती है
اور وہ کافی کھوئی کھوئی ہوتی ہے اور ہیئر برش میں گریس کے کافی بال ٹوٹ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے گریس کا سر زخمی ہو جاتا ہے، اور جب وہ گریس کو نہلا رہی ہوتی ہے تب وہاں پر بھی وہ اس کو زخمی کر دیتی ہے۔ اور یہاں ہم ایک عجیب بات نوٹس کرتے ہیں کہ گریس کے آس پاس ہر ٹائم فلائز یعنی مکھیاں ہوتی تھیں۔ میڈیلائن کو یہ دیکھ کر کافی گندا فیل ہوتا ہے۔ وہ مکھی گریس کے ناک میں بھی چلی جاتی تھی۔ اگلے دن میڈیلائن گریس کے ارد گرد ایک نیٹ لگا دیتی ہے تاکہ مکھیاں اس کے پاس نہ جا سکیں، لیکن شاکنگ بات یہ تھی کہ وہ مکھیاں پھر بھی اس کے پاس آ رہی ہوتی ہیں اور وہ صرف اسی کی طرف اٹریکٹ ہو رہی تھی۔ اگلے دن میڈیلائن ونڈوز کو بھی بند کر دیتی ہے، ایون سیل کر دیتی ہے۔ گریس کی حرکتیں کافی عجیب تھیں، یعنی وہ فیڈ تو کرتی تھی پر اسے دودھ ہضم نہیں ہوتا تھا، وہ ہمیشہ دودھ کو باہر نکال دیتی تھی۔ میڈیلائن کو اس کی وجہ سے گریس کی کافی زیادہ ٹینشن تھی، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں سے اس نے دودھ ہی نہیں پیا تھا۔ اب مڈ وائف کی اسسٹنٹ تھی جس کو میڈیلائن میسج پر کہتی تھی کہ وہ اس کے میسج کو مڈ وائف تک پہنچا دے، کیونکہ میڈیلائن کی اب صرف وہی ایک دوست تھی۔ لیکن وہ مڈ وائف اس کی کوئی ہیلپ نہیں کر پاتی کیونکہ میڈیلائن کی وہ اسسٹنٹ اسے کوئی بھی میسج کنوے نہیں کر رہی تھی۔ دوسری طرف ہمیں میڈیلائن کی مدر ان لا دکھائی جاتی ہے جو اس سے اپنی گرینڈ ڈاٹر چھیننے کی پلاننگ کری ہوتی ہے۔ اب میڈیلائن کے دل میں یہ ڈر بیٹھ گیا تھا کہ اگر اب وہ ہاسپٹل جائے گی اور اس ڈاکٹر سے اس کی بیٹی کو چھین لیں گے، اسی ڈر کی وجہ سے وہ سارا دن اور ساری رات اپنے گھر میں ہی رہتی تھی۔ کچھ ٹائم بعد جب وہ اپنی بیٹی گریس کو فیڈ کر رہی ہوتی ہے تو وہ نوٹس کرتی ہے کہ گریس فیڈ کرنے کی بجائے اسے زخمی کری ہے، وہ خون پیتی ہے۔ میڈیلائن اس چیز کو نوٹس کرتی ہے لیکن اس بات کو اگنور کر دیتی ہے کیونکہ وہ اپنی بیٹی سے بہت پیار کرتی تھی، وہ اسے کھونا نہیں چاہتی تھی، اس لیے وہ وہاں خود کو زخمی کرنے دیتی ہے۔ لیکن یہاں پر اسے یہ ڈاؤٹ ہو چکا تھا کہ گریس نارمل بچوں کی طرح بیہیو بالکل نہیں کر رہی اور اس کی بھوک دودھ سے ختم نہیں ہوتی، لیکن خون اسے راس آ رہا تھا اور اس کا پیٹ خون پینے کے بعد بھر رہا تھا اور وہ اپنے پیار کی خاطر اسے اپنا خون پلا رہی تھی اور اسے زخمی کرنے دیتی تھی۔ اس کے بعد ہم نوٹس کرتے ہیں کہ گریس سے کافی عجیب سمیل آنے لگتی ہے، یہاں تک کہ کئی بار میڈیلائن نے اسے نہلایا لیکن وہ بیڈ سمیل اس سے نہیں جاتی تھی اور مکھیاں بھی اس کے پاس سے نہیں ہٹتی تھیں۔ اگلے دن جب میڈیلائن مارکیٹ میں ہوتی ہے، اس کی نظر کچے میٹ پر پڑتی ہے۔ اس کے ذہن میں یہ بات تھی کہ گریس خون پیتی ہے تو اسے خیال آتا ہے کہ کیوں نہ یہ میٹ لیا جائے اور اس کے خون سے گریس کی بھوک مٹ جائے گی۔ گھر آ کر وہ میٹ سے سارا خون نکال لیتی ہے اور ایک فیڈر میں فل کر دیتی ہے، لیکن گریس یہاں بھی ایک عجیب حرکت کرتی ہے، اسے جانوروں کا خون راس نہیں آتا اور پھر سے وہ الٹیاں کرنے لگتی ہے، جس کی وجہ سے میڈیلائن سمجھ جاتی ہے کہ گریس صرف انسانوں کا ہی خون پی سکتی ہے، بنا خون کے وہ بچی بیمار ہونے لگی تھی۔ میڈیلائن یہ سب سچویشن کسی کو بتا بھی نہیں سکتی تھی کیونکہ اگر کسی کو یہ پتا چلتا تو وہ اسے گریس کو اپنی کسٹڈی میں لے لیتے یا پھر اسے مار دیتے۔ پھر وہ نوٹس کرتی ہے کہ اس کی پالتو بلی گریس کے لیے مرے ہوئے چوہے لا رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے اسے بھی پتا لگ رہا تھا کہ گریس خون پینا چاہتی ہے۔ دوسری طرف اس کی مدر ان لا یہ پلان کر رہی ہوتی ہے کہ وہ میڈیلائن سے اپنی گرینڈ ڈاٹر جلدی ہی چھین لے گی۔ وہ اس کام کے لیے ڈاکٹر سے بات کرتی ہے، وہ کہتی ہے کہ تم میڈیلائن کو پاگل ثابت کرنا اور اس طرح سے اس کے پاس یہ اختیار آ جائے گا کہ وہ اپنی گرینڈ ڈاٹر کو اپنے پاس رکھ سکتی ہے۔ اب آہستہ آہستہ میڈیلائن بہت زیادہ بیمار رہتی تھی، اسے چیزیں دھندلی نظر آنے لگی تھیں اور اس کے باڈی پارٹس ہمیشہ کانپتے رہتے تھے اور اسے چلا بھی نہیں جاتا تھا۔ اگلے دن وہی ڈاکٹر اس کے گھر آتا ہے جس کو اس کی مدر ان لا نے میڈیلائن کو پاگل ثابت کرنے کے لیے بھیجا تھا، اور میڈیلائن کی حالت پہلے ہی ایسی تھی جسے دیکھ کر یہ لگ رہا تھا کہ وہ بیمار ہے۔ وہ خود بھی ڈاکٹر سے ہیلپ مانگتی ہے لیکن وہ گریس یا اپنے زخموں کے بارے میں کچھ نہیں بتاتی۔ ڈاکٹر میڈیلائن کو انجیکشن لگاتا ہے اور پھر گریس سونے لگتی ہے۔ ڈاکٹر اس کی عجیب و غریب اور خوفناک آواز سن لیتا ہے۔ ڈاکٹر کو اس چھوٹی سی بچی کی اتنی عجیب آواز سن کر بہت حیرت ہوتی ہے اور وہ میڈیلائن کے منع کرنے کے باوجود بھی گریس کو دیکھنے کے لیے چلا جاتا ہے۔ اسی طرح میڈیلائن ڈاکٹر کے سر پر ہٹ کرتی ہے اور وہیں پر وہ گر جاتا ہے۔ میڈیلائن کو فوراً یہ خیال آتا ہے کہ شاید وہ اس ڈاکٹر کا خون گریس کو پلا سکتی ہے۔ وہ ایک سیزر سے اس کی باڈی کو کٹ کرتی ہے اور فیڈر کو اس کے بلڈ سے بھر لیتی ہے اور وہ خون گریس کو پلانے لگتی ہے۔ یہاں پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ گریس یہ خون بہت مزے سے پی رہی تھی۔ میڈیلائن ڈاکٹر کی ڈیڈ باڈی کو واش روم میں چھپا دیتی ہے۔ اب حالات بہت بگڑ چکے تھے، میڈیلائن اپنی بیٹی کے پیار میں بالکل پاگل ہو چکی تھی۔ دوسری طرف اس کی مدر ان لا اپنی گرینڈ ڈاٹر کے لیے تیاریاں کری ہوتی ہے، اس نے تو ایک بیبی روم بھی بنا لیا تھا، وہ اس کے لیے ملک بھی تیار کرتی ہے۔ اسے پورا یقین تھا کہ اب اس کا بھیجا ہوا ڈاکٹر یہ کام پورا ضرور کرے گا اور وہ اپنی گرینڈ ڈاٹر کو حاصل کر لے گی۔ اور کافی دیر گزرنے کے بعد جب ڈاکٹر نہیں آتا تو خود میڈیلائن کی وہ گھر چلی جاتی ہے۔ اس وقت میڈیلائن ڈاکٹر کی ڈیڈ باڈی کو چھپانے میں بزی تھی اور تبھی مدر ان لا آ جاتی ہے۔ پھر وہ مدر ان لا گریس کو اور ایک ہیمر کو اٹھا لیتی ہے۔ میڈیلائن جب آ کر دیکھتی ہے تو اسے پتا چل جاتا ہے کہ گریس اپنی جگہ پر نہیں ہے۔
सीढ़ियों पर वो अपनी मदर इन लॉ को देखती है जो कि ग्रेस को उठाकर ले जा रही थी। मैडेलाइन इससे रिक्वेस्ट करती है कि मुझे मेरी बेटी वापस कर दो, लेकिन वो नहीं मानती। हैमर से वो मैडेलाइन के सर पर हिट कर देती है, जिसकी वजह से मैडेलाइन जमीन पर गिर जाती है, लेकिन वो मरी हुई नहीं होती। जैसे ही वो मैडेलाइन के करीब आती है, मैडेलाइन इसका गला काट देती है और इसी हैमर से इसका सर फाड़ देती है। इसी वक्त वो मिडवाइफ वहां पर आ जाती है क्योंकि इसे मैडेलाइन की काफी याद आ रही थी। वो अपनी आंखों से ये सब कुछ देख लेती है, यानी कि ये सब कुछ उसे पता चल चुका था। फिर मूवी के एंडिंग सीन में हम ये देखते हैं कि वो मिडवाइफ ट्रेन में कहीं जा रही होती है। उसके साथ ग्रेस भी थी और मैडेलाइन भी थी, जो कि बहुत वीक हो चुकी थी और अब ग्रेस के दांत भी आ रहे थे। अब वो सिर्फ ब्लड को ही नहीं, इंसानी मीट को भी खाने लगी थी। वो मिडवाइफ इस काम में इसकी हेल्प किया करती थी ताकि ग्रेस को खून मिलता रहे। लास्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि अब ग्रेस ने मैडेलाइन की बॉडी को भी खाना शुरू कर दिया था। अब तो ये बात 100% पॉसिबल थी कि वो अपना पेट भरने के लिए बाकी लोगों को भी खाएगी। और इसी के साथ ही इस मूवी की एंडिंग हो जाती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।